अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट समीर बेग और आप देखें FM4 के टीवी का प्रोग्राम नाज बरदारियां, जो कि पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालत हाजरा का प्रोग्राम है। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे मुल्क के मुमताज़ अशवर सीनियर कॉलम निगाह तजिया कर अदनीसना साहब, तो इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां रूज पर हैं। कल मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ ने शादरा में इस सिलसिले में एक जलसा आम से भी खिताब किया है। आप क्या समझते हैं, मियां नवाज शरीफ का तरीकी इस्तकबाल होने जा रहा है, क्या कहते हैं इसके बारे में? समीर, आप तो अभी लाहौर से तशरीफ लाए हैं, आपको आंखों देखा हाल बताना चाहिए था, हमारे नाजरीन के साथ शेयर करना चाहिए था, ताकि लोगों को पता चलता कि कल सारा लाहौर उमड़ आया था जी मरियम बीबी की बात को सुनने के लिए। कल जो मरियम बीबी ने शाहदरा में, वैसे तो उन्होंने एक MNA के हल्के का जलसा करार दिया उसे। उन्होंने कहा जी कि मुझे आप याद नहीं है, NA 133 था गालिबन, जो भी था जी। उन्होंने कहा जी कि ये NA 133 का जलसा है, यानी कि एक MNA के हल्के का जलसा है। मुझे चूंकि हल्का भी याद नहीं है, उस हल्के से बड़े नामवर लोग इलेक्शन में हिस्सा लेते रहे हैं। हमाद अजहर का हल्का है, उनके वालिद साहब जो थे मियाजर गवर्नर पंजाब भी रहे, फिर मुस्लिम लीग काफ के सरबरा, एक लंबी दास्तान है बार क्या जी। तो वहां पे मरियम बीबी ने अपनी कल पावर शो की है। उसे उन्होंने एक NA के हल्के का जलसा करार दिया। काश उसे वो यूनियन काउंसिल का अगर कॉर्नर मीटिंग कहते तो वो इज्जत रह जाती, इज्जत सादात जाती रही है। अगर वो कहते ना यूनियन काउंसिल का जलसा है, और फिर हम कहते कि यूनियन काउंसिल के जितने भी वहां के बड़े लोग थे, सिर कंडवे लोग थे, वो सारे के सारे वहां मौजूद थे, तो भरम रह जाता। अब उसे एक NA लेवल का MNA के हल्के का जलसा, और वहां से मुस्लिम लीग नून भारी अक्सरियत से जीती भी है, और लाहौर मियां नवाज शरीफ साहब का कला कहा जाता है। अब ये कला तो फिर उनके हाथ से निकल गया। अगर तो ये पहला जलसा, अगर उसको बुनियाद बना के कहा जाए कि मियां नवाज शरीफ का इस्तकबाल कैसे होने जा रहा है, तो मुस्लिम लीग नून के हाथों से लाहौर निकल गया। इमरान खान को दीवार के साथ लगा दिया गया, पार्टी खत्म कर दी गई। अगले 1-2 हफ्तों में आप देखेंगे, मैंने कल के प्रोग्राम में बड़ी तफसील से बात की। मैंने कहा कि इमरान खान का चालान पेश कर दिया गया है साइफर का, उसमें 2 लोग जो हैं उनको मुजरिम करार दे दिया। मुलजिम से बात आगे निकली है, 2 लोग मुजरिम करार पाए हैं, एक इमरान खान और एक शाह महमूद कुरैशी। असद उमर साहब को पता नहीं उन्होंने क्यों छोड़ दिया, क्योंकि एक तो उनके भाई भी मुस्लिम लीग नून में है जी, और दूसरी बात ये कि एक वो उनका ताल्लुक उनका जो पस मंजर है फौज से है। तो मतलब जो भी वजूहात हो, बाहर क्या, यहाँ चूंकि इंसाफ का बोलबाला है, तो इंसाफ तो मिला ना उन्हें। ये 2 लोग जो है, ये आप देखेंगे कि 1 महीने बाद, यानी कि समझ लीजिए कि 10 नवंबर तक इन दोनों को सजा हो जाएगी। ये कम अज कम सजा जो होगी वो उम्र कैद होगी। खाकुम बदौन, इससे आगे मैं बात नहीं करना चाहता। इमरान खान को उन्होंने अपने तय दीवार से लगा दिया, पार्टी का शिराजा बखेर दिया। इससे बड़ी मिसाल क्या हो सकती है कि वो लोग जिन्होंने 20-20 करोड़ रुपया खर्च करके टिकट लिए थे, वो इमरान खान के घर जाके टिकट वापस दे आए हैं। इतना खौफ पैदा कर दिया गया कि PTI का टिकट लेके दिखाएं, और उसके बाद आपकी 7 नस्लें याद करेंगी कि आप लोगों ने PTI के टिकट पे इलेक्शन लड़ा था। अच्छा, PTI को आपने खत्म कर दिया, दीवार से लगा दिया आपने, और आपको टिल लगाना पड़ रहा है कि खुदा का वास्ता है घरों से लिखने नवाज शरीफ का इस्तेकबाल करना है। ईमानदारी से बताएं, अब किस किस की आप बात करेंगे? ये कहते हैं मोहतरमा बेनजीर को भट्टो के इस्तकबाल को लोग भूल जाएंगे, वो जो 85-86 में हुआ था। मोहतरमा बेनजीर भट्टो के इस्तकबाल के लिए मुझे बताइए, क्या वो कॉर्नर मीटिंग्स करना पड़ी थी? पूरे मुल्क में जलसे करना पड़े थे। एक तो मैं गवाह हूं, खुर्रम दस्तगीर खान साहब मेरे इंतहाई करीबी दोस्त हैं जी। मियां नवाज शरीफ साहब ने आना था, ये बड़ी पुरानी बात है, 2013 के इलेक्शन की बात कर रहा हूं मैं। मियां नवाज शरीफ साहब ने आना था गुजरांवाला, और गुजरांवाला का पिंडाल भरना था। तो यहां पे मुस्लिम लीग नून की क्यादत जो थी, समेत हमजा शहबाज शरीफ साहब के डेरे डालिए थे गुजरांवाला में। हर हल्के में जलसा होता था, उसे कॉर्नर मीटिंग कहते थे। वहां 200-200, 300 लोगों के साथ खिताब किया करते थे मुस्लिम लीग नून की आला क्यादत के मियां साहब आ रहे हैं, गुजरांवाला स्टेडियम को हमने भरना है। तो उस तहरीक का मैं भी हिस्सा था, मैंने भी अपना टिल लगाया कि मियां साहब को सुनने के लिए लोग आ जाएं। 3 दफा डेट मनसूख करना पड़ी, क्योंकि एजेंसियां बता देती थी कि अभी तक आप लोगों को उस लेवल पर नहीं ला सके। उसके बाद फिर टिल लगाया, फिर जो पटवारियों को लाया जाता है, सरकारी मुलाजमीन को, तब जाके वो पिंडाल जो था इस काबिल हुआ कि मियां नवाज शरीफ साहब का जलसा टीवी पे दिखाया जा सके। कल जो बीबी मरियम नवाज शरीफ का जो खिताब है, वो उन्होंने कहा जी ये एक NA के हल्के का जलसा है, और ऐसे 6 जलसे, अभी 5 जलसे उन्होंने मजीद करे हैं, 6 जलसे उन्होंने कुल करने थे।
लाहौर में वो करेंगी मुख्तलिफ जगहों पे, और उन्हें लोगों को कायल करना है कि जाके आपने नेल्सन मंडेला का इस्तेकबाल करना है, उस बंदे का इस्तेकबाल करना है जिसने आके नहरें इन्होंने निकाल दी हैं। ये जो दिन रात लगे हुए थे ना शहबाज शरीफ साहब, नहरें इन्होंने खो दी है, बस जाके नक्का खोलना जितों दूध होना है, जितों शहद आना है। अच्छा, मुश्किल फैसले किए ना, तो अब सबसे मुश्किल फैसला ये करें, शर्म से डूब मरें और सियासत को छोड़ दें। थोड़ा सा ये भी एक मुश्किल फैसला है ना इनके लिए, मतलब जी नहीं पा रहा इस मुल्क को भाई, जितना आपने इस मुल्क को लूटा है, अब शर्म करें ना, लोग आपको सुनने के लिए तैयार नहीं है। जिस रोज नवाज शरीफ, आपने कहा था कि जनाब लोग मरियम का जलसा भूल जाएंगे, राणा सनाउल्लाह का, और कल राणा सनाउल्लाह को शर्म आनी चाहिए। अब राणा सनाउल्लाह साहब फरमा रहे हैं कि हमने एक ऐप मुतारफ करवा दिया, जो लोग घर बैठ के झूठ बोल देते थे ना, हम जलसागाह में थे, तो हमें उनकी लोकेशन जो है वो हमारी ऐप बता देगी कि ये जलसागाह में सिरे से आए नहीं या रास्ते में कहां से वापस मुड़ गया था। एक बात। दूसरी बात, अब अल्लाह जाने दरोगो गर्दने रावी, मैं तो 2 दिन से ना एक तरह से कट ऑफ हूं ये शोबे चश्म की वजह से। मुझे जुबैर मुगल साहब बता रहे थे कि उन्होंने कहा है जो बंदा 1000 लोगों को लेके आएगा जलसागाह में, उसे एक 1 to 5 देंगे। मैं उस बात पे हंस पड़ा, मैंने कहा जी आपको पता है 1000 बंदा कितना होता है? जो बड़ी बस होती है ना, बड़ी बस, बड़ी कोस्तान, ठीक है, इस कमरे से बड़ी, उस कोस्तान में सिर्फ 72 लोग बैठ सकते हैं। 72 लोग, वो भी वो दरमियान में जो होती है फोल्डिंग सीट्स, वो डाल के बात कर रहा हूं। अच्छा, अगर हम छत भी भर दें तो मतलब एक बस में आप 100 लोग कहिए, ऐसी 10 बसें भरेगा ना कोई भी बंदा, तो तब जाके 1000 बंदा बनेगा। और 1000 बंदे को लेके जाना, ये आपके MNA MPs की बस की बात नहीं है। आपने जो मुश्किल फैसले किए ना, अब लोगों ने उससे भी बड़ा मुश्किल फैसला कर लिया, और वो फैसला है कि आपने जब लोगों के पास जाना है तो उन्होंने आपको, छोटा लफ्ज बोल रहा हूं, उन्होंने आपको टाइम फिश, उन्होंने आपको अपनी औकात याद दिलानी है। आप जितनी मर्जी एप्लीकेशंस बना लें, जितनी मर्जी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें भाई, उससे लोग आप, अच्छा राणा सनाउल्लाह एक काम करते ना, जितने टीवी चैनल्स के एंकर्स हैं उनको एक एप्लीकेशन ऐसी बना दें कि उन्हें एक बंदे का 200 बंदा नजर आए, एक बंदे का 1 लाख बंदा नजर आए, तो ऐसी एप्लीकेशन अगर बना दे तो वो ज्यादा आसान होगी। अच्छा, या उन्हें कैमरे ऐसे दे दिए जाएं कि वो 10 बंदे सामने बैठे हो, 10 गुग्गू घोड़े बैठे हो, तो ऐसे लगे जैसे 10 लाख लोग बैठे हैं। अगर कोई ऐसा इंतजाम कर लें तो नवाज शरीफ का जो जलसा है रिकॉर्ड तोड़ेगा बीबी बेनजीर के। अगर बीबी बेनजीर के जलसे का और उसके इस्तकबाल का ये रिकॉर्ड तोड़ने जा रहे हैं ना इन मुश्किल फैसलों के बाद, तो ये इनकी भूल है। मैं पहली बात तो मैं समझता हूं, मैं जाती हैसियत से समझ कर नवाज शरीफ पाकिस्तान नहीं आएंगे, मैं समझता हूं, लेकिन चूंकि मुस्लिम लीग वाले तुल गए हैं कि हमने ये साबित करना है कि नेल्सन मंडेला वापस आ रहे हैं, तो फिर समीर ये बात लिख लीजिए, मैं दुआएं कर रहा हूं कि या अल्लाह अब नवाज शरीफ अपना प्लान ना तब्दील करें। इनको इनकी औकात का पता ही तब चलना है जो इन्होंने किया ना 16 महीनों में, सिर्फ 16 महीनों में। खुदा की कसम, मुझ जैसे यार सफेद पोश, हम सफेद पोश लोग हैं, हमने कोई लूट मार नहीं की, मेरे बाप ने लूट मारने की, एक मजदूर आदमी था, मैं मजदूर आदमी, हम बड़ी मुश्किल से अपने घर चला रहे हैं। अच्छा, जितने पैसों में हम पूरा महीना गुजार लेते थे, अब इतना सिर्फ हमारे सुई गैस का बिल है, और जितने पैसों में 6 महीने का राशन डाल लेते थे, उतने पैसों में हम बिजली का बिल अदा करें बगैर एसी चलाए। तो ये जो मुश्किल फैसले उन्होंने किया अपने लल्ले तरले, अपना तो 1100 अरब रुपया माफ करवा लिया ना इस फैमिली ने, अब भुगतेंगे आप इसको। पाकिस्तानी कौम का कसूर क्या था कि आप लोगों को इज्जत दी, बार बार इज्जत दी। अब मरियम बीबी, आपको याद है जब मरियम बीबी ज़िमनी इंतखाबात में कैंपेन कर रही थी, तो मतलब वो सामने कोई भी नहीं होता था तो हाथ हला रही थी। अच्छा, उससे भी पीछे चले जाएं यार, ये खुदा की कसम, ये इनके टोपी ड्रामे समझ से बाहर हैं। शहबाज शरीफ लाहौर मेट्रो ऑरेंज ट्रेन में उन्होंने हाथ हलाए हैं, पता नहीं छत पे कोई बेचारी बीबी नजर आ गई होगी, वो छत पे कपड़े सुखा रही कोई अम्मा बूढ़ी औरत, तो शायद शहबाज शरीफ ने, अच्छा भाई ये ड्रामेबाजी जो कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं? क्या आप ये बताना चाह रहे थे कि पूरे लाहौर की छतें भरी हुई हैं और वो ये देख रही हैं कि जनाब यहां से इमाम खमीनी का काफिला गुजर रहा है? क्या समझता है शहबाज शरीफ खुद को? तो ये जो ड्रामेबाजियां थी अब इनकी खत्म हो चुकी हैं। मैं दुआएं कर रहा हूं, पाकिस्तान का वाहिद बंदा मैं हूं जो दिन रात दुआएं कर रहा है कि अल्लाह करे अब नवाज शरीफ अपना प्लान चेंज ना करें। अब 21 तारीख को खुदा करे वो शेर आया वाली कहानी जो हम बचपन में सुना करते थे कि वो कहते थे ना, वो बच्चा एक शो डाल देता था, शेर आया और सारा गांव आ जाता था। ये अब शो डाल के दिखाएंगे शेर आया, फिर देखिए कैसा गांव। इन पे वो जो शेर आया वाली कहानी थी ना, अब उसका ड्रॉप सीन हो चुका है। लोगों को पता है कि ये झूठ बोलते हैं, शेर को नहीं आता। एक तो इन्हें पता है कि सारा टब्बर ही झूठों का है। अच्छा, वो नवाज शरीफ जिसने अदालत में हलफ दिया था
کہ آپ کہتے ہیں نا ایمن فیلڈ میں میرا گھر ہے, اس نے قرآن کریم پہ حلف دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں, انہوں نے کہا ایمن فیلڈ میں میرا گھر نہیں ہے. اب ہر روز ہم ٹی وی چینل پہ دیکھتے ہیں کہ ایمن فیلڈ میں نواز شریف صاحب میٹنگ کی صدارت فرما رہے ہیں, ایمن فیلڈ میں ان کی. یار اس قوم کے حافظے کو آپ کتنا گھٹیا ان کو سمجھتے ہیں, آپ ان گگو کوڑوں کو کتنا نالائق سمجھتے ہیں. یہ باتیں بہت پرانی نہیں ہیں. عمران خان کا بھلا ہو کہ اس نے بڑی اسکرینیں لگا کے 4 سال لگائے تھے لوگوں کو یہ بتانے میں کہ یہ سارا ٹبر جو ہے چور ہے اور جھوٹا ہے. اس میں کوئی شبہ نہیں کہ عمران خان ان سے بڑا چور نکلا. میں بار بار کہتا ہوں میں نے عمران خان کو کبھی ڈیفینڈ نہیں کیا کرپشن کے معاملے میں. کرپشن میں عمران خان نے اخیر کر دی, نالائق ترین حکمران ثابت ہوا. لیکن بات تو نیلسن منڈیلا کی ہو رہے ہیں جو آپ تشریف لا رہے ہیں. تو اب عمران خان کا جب ذکر کروں گا تو پھر ان کی نالائقی کا بھی ذکر کروں گا. ابھی تو ہو رہا ہے جو نیلسن منڈیلا آ رہا ہے. 35 سال سے انہوں نے لوٹا ہے, اور یہ وہ فیملی ہے جو ریل کے پٹڑیوں کی پٹڑیاں ڈکار گئے ہیں, ریل کے ڈبے ڈکار گئے ہیں, فیکٹریاں نکل گئے ہیں, اتنے بڑے کارخانے نکل گئے ہیں, ان کے پیٹ نہیں بھرے. اب جناب نواز شریف صاحب دوبارہ آ رہے ہیں 21 تاریخ کو, اور پورا ٹبر لگا ہوا ہے, پوری مسلم لیگ لگی ہوئی ہے, اپلیکیشنز بنائی جا رہی ہیں, لوگوں کو اٹریکشن دی جا رہی ہے. اچھا ایک تجربہ انہوں نے کیا تھا 2018 اور 2013 کے الیکشنز میں. وہاں لاہور میں ایک حلقہ ہے یاز صادق صاحب والا, ہمارے اسپیکر ہیں نا قومی اسمبلی, مسلم لیگ ان کے بڑے معتبر آدمی ہیں. ان کے مقابلے میں ہمارے ایک دوست ہیں علیم خان صاحب. علیم خان اب ان کا کوئی پتہ نہیں وہ کس پارٹی میں ہے. آج کل سنے انہوں نے نئی پارٹی بنائی ہے استحکام پاکستان. جس زمانے میں پہلے ہم انہیں ملے وہ کاف لیگ میں ہوا کرتے تھے, اس کے بعد پھر وہ پی ٹی آئی کو پیارے ہو گئے, اور پنجاب کے فیصلے وہ کیا کرتے تھے. سارے ٹکٹس کے انٹرویو انہوں نے کیے تھے 2018 کے الیکشن میں, سارے پیسے انہوں نے لپیٹے تھے, بڑا لمبا چندہ انہوں نے لیا چندے کے نام پہ 5-5 10-10 کروڑ. بعد میں تو وہ 20 کروڑ ہو گیا نا پی ٹی آئی کا ٹکٹ. تو علیم خان صاحب نے پیسے سمیٹے تھے, اور خان صاحب کو بہت بعد میں پتا چلا تھا کہ میرا ٹکٹ بکتا ہے, اور علیم خان اینڈ کمپنی نے پیسے خریدے ہیں. تو اس دفعہ وہ خود انٹرویو لینے بیٹھ گئے تھے, اور انہوں نے کہا تھا کہ جو 5 کروڑ روپیہ مجھے دے گا وہ میرے سے ملاقات کرے گا, اس کا انٹرویو لوگا. اچھا لمبی باتیں. تو یاز صادق صاحب والے حلقے میں جو ہمارے اسپیکر قومی اسمبلی کے رہے مسلم لیگ نون کی طرف سے, سردار یاز صادق کے مقابلے میں عبدالعلیم خان جو تھے وہ کینڈیڈیٹ تھے. پہلے کافلی کے ٹکٹ پہ تھے, پھر پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ. انہوں نے 400 کروڑ روپے کا الیکشن لڑا دونوں نے, مطلب ایک حلقے میں 4 ارب روپے ایک بندے نے خرچ کر دیا. وہاں یہ تھا کہ جو 5 ووٹ دے گا, جو 5 ووٹ دلوائے گا اس کو ایک 1-5, اور پھر دونوں کو یہ کرنا پڑا. سلائی مشینیں دی جا رہی ہیں, 1-5 دیے جا رہے ہیں, لوگوں کو راشن دیے جا رہے ہیں, نقد پیسے دیے جا رہے ہیں. اب بھائی آپ نے 5 بندوں پہ رکھی ہوئی تھی 1-5 کہ جو 5 ووٹ دے گا. یار کچھ شرم کرتے, آپ بھی مشکل فیصلہ کرتے, آپ بھی کہتے جو 5 بندے لائے گا اس کو 1-5 دیں گے. آپ نے 1000 بندہ کر دیا, اور میں کہہ رہا تھا کہ 10 بسیں بھرے نا, ایک 100 بندہ ہو, تو تب جا کے 1000 بندہ. ایمانداری سے بتائیں میرے گجرانوالا سے یہ عثمان ابراہیم, کیا 10 بسیں بھرنے کے قابل ہے یہ؟ اشرف انصاری 10 بسیں بھر کے لے کے جائے گا. مجھے ایک بندہ ان میں سے بتائیں, سمیت خرم دستگیر کے جو گجرانوالا میں رہتا ہی نہیں ہے, ہمارا دوست ہے, بڑا احترام ہے ایک دوسرے کے ساتھ, جب بھی ملتے ہیں عزت احترام سے ملتے ہیں. ان کے کہنے پہ کیا 10 بسیں 1000 بندہ. تو بھائی خرم دستگیر کو کہیں میرا چیلنج ہے 10 بسیں بھرے اور 1-5 لے لے, ایک 1-5 میری طرف سے بھی. میں تو غریب آدمی ہوں, میں تو 200 2000 10,000 1-5 نہیں دے سکتا. تو مسلم لیگ نون کو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے جو مشکل فیصلے کیے تھے ان کا نتیجہ کیا نکلا ہے. اب مسلم لیگ نون کو اگر تو نواز شریف سچی مچی ایک شیر ہے, ایک دلیر آدمی ہے, اور اب تو راستے کی کوئی دیوار نہیں. وہ تو جب اس نے کہا تھا نا سنجیاں ہو جان گلیاں میں مرزا یار پھرے, بھائی اس نے تو شیر میں کہا تھا, لیکن یہاں تو پریکٹیکلی ہو گیا. اب سنجی گلیاں ہیں پنجاب میں. جو عمران خان ہوا بنا ہوا تھا وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہا, اور جب 21 نومبر کو نواز شریف صاحب نے جس روز پاکستان پدھارنا ہے اس روز تک تو شاید عمران خان کا مطلب اس کا مکو ٹھپ دیا گیا ہو. اس حد تک آپ آگے چلے گئے. تو آپ مجھے بتائیے گا پی ٹی آئی تو آپ کے راستے کی رکاوٹ نہیں ہے, جو پنجاب کی سب سے بڑی جماعت تھی. پیپلز پارٹی کو الحمدللہ ثم الحمدللہ جناب آصف علی زرداری نے اپنے ہاتھوں سے ذبح کر کے اس کو دفن کر دیا تھا. پنجاب میں نہیں بلکہ سندھ میں بھی. جب اس دفعہ انتخابات ہوں گے نا تو آپ حیران رہ جائیں گے. اچھا اب یہ میرے لیے افسوس کی بات ہے, میں نے بار بار کہا ہے کہ فیئر الیکشن نہیں ہوں گے, کسی صورت فیئر الیکشن نہیں ہوں گے, لیکن آپ فیئر سروے کروا کے دکھا لیں, آپ کو پتا چل جائے گا ان 2 جماعتوں کی, بڑی جماعتوں کی بات کروں, پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ, ان کے ساتھ ہونا کیا ہے اس دفعہ. جو آپ نے پاکستان کے عوام کو لوٹا ہے, لوگوں نے آپ سے انتقام لینا. بینظیر کہہ گئی تھی نا
کہ جمہوریت سب سے بڑا انتقام ہے. بہت بڑا جملہ ہے, بی بی کے منہ سے نکلا ہے, بینظیر کے منہ سے نکلا ہے کہ جمہوریت سے بڑا کوئی انتقام نہیں, مطلب ووٹ سے بڑا انتقام نہیں ہے. وہ لوگ جو اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں نا, جو باہر نہیں نکل رہے, یاد رکھیے گا جس روز الیکشن کی ڈیٹ آپ نے اناؤنس کر دی اس روز لوگ انتقام لیں گے, اور تب بی بی کا وہ جملہ لوگوں کو سمجھ آئے گا جو بی بی نے کہا تھا کہ جمہوریت سے بڑا کوئی انتقام نہیں ہے. لوگ انتقام لیں گے مشکل فیصلوں کا, لوگ انتقام لیں گے شہباز شریف کی ان ڈرامہ بازیوں کا کہ آپ رمضان میں آپ 32 ارب روپیہ ڈکار گئے ہیں صرف ایک فوٹو کھنچوانے کے لیے. بی بی کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے, انہوں 10 کلو آٹے دا تھیلا دیو, بی بی نو پہلو دیو بھائی, اے بابے نو پہلو دیو, اے دیکھ کر یہ جو ڈرامے بازی کیا, اور ایک دن میں 12 لوگوں کی میتیں اٹھی ہیں ایک آٹے کے تھیلے کے پیچھے. یہ جو کرپشن ہوئی ہے یہ شہباز شریف کے گلے میں پڑنے والی ہے. اور میں نے کہا تھا, آپ کو یاد ہوگا ایک پروگرام نہیں 1 درجن پروگرام میں کہا ہے کہ شہباز شریف جتنی بھی کیا دھرا تھا نواز شریف کا, اس کی 35 سال کی محنت پہ پانی پھیر دیا, پانی نہیں پھیر دیا, اس پہ پیشاب کر دیا اس نے صرف 16 مہینوں میں. اس نے مسلم لیگ نون کو دفن کر دیا ہے. اب بیچاری مریم کوشش کر رہی ہے, مسلم لیگ نون کی نشاط ثانیہ, وہ بیچاری در بدر بھٹک رہی ہے. اب وہ اپلیکیشنز بنا رہے ہیں لوگوں کو پہنچانے کے لیے. تو سمیر یہ بات لکھ رکھیے, لاہور کے لوگوں نے بتا دیا کہ لاہور آپ کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. اب کوئی موج ہی ہے, وہاں کوئی 10,000 بندے اکٹھے ہو جائیں مینار پاکستان میں, اور اس کو وہ 10 لاکھ کا مجمع بنا دے, اور ہمارے وہ جو لفافے والے صحافی ہیں جنہوں نے پیٹرول پمپ مفت لیے ہوئے تھے, جنہوں نے پلاٹ لیے ہوئے, جنہوں نے اپنے بچوں کو بھرتی کروایا تھا, وہ یہ ثابت کرنے پر تل جائیں کہ لاہور میں بھٹو کے جلسے سے, بینظیر کے جلسے سے بڑا جلسہ تھا. ورنہ یقین جانیے میں نے اپنی زندگی میں جو کونسلر کے جلسے دیکھے ہیں, کونسلر لڑا کرتے ہیں نا الیکشن میں, اب چیئرمین ہو گیا, خدا کی قسم مریم کے کل والے جلسے سے بڑے میں نے کونسلرز کے جلسے دیکھے ہیں. اس لیے میں نے کہا ہے کاش بی بی کہہ دیتی کہ یہ این اے کا جلسہ نہیں ہے, یہ ایک یونین کونسل کی کارنر میٹنگ تھی, اور میں ویسے ہی کارکنوں کو ملنے آ گئی تھی. بڑی مدت ہو گئی ہے ان کے درمیان اور میرے درمیان ایک حد فاصل تھی, فاصلہ تھا, میں کارکنوں کے درمیان ڈائریکٹ آ گئی ہوں. وہ جو میں نے بتایا کہ یونین کونسل کے جو بڑے قاداور لوگ تھے بیچارے, جو کونسلر جنرل کونسلر کے الیکشن لڑتے ہیں, جو ادھر موجود تھے, محترمہ کہتی کہ میں پہلی دفعہ کارکنوں میں آئی ہوں, حقیقی معنوں میں اتنے لو لیول پہ ہوں کارکنوں سے ملنے کے لیے, تو عزت رہ جاتی. این اے کا جلسہ کیا ہے کہ بی بی نے بتا دیا کہ مسلم لیگ نون کا اب وہ قلعہ نہیں رہا لاہور, اب مسلم لیگ نون کا مقبرہ بن گیا لاہور. ایسی ہے. جی سر, بہت شکریہ. اپنے میزبان سے میرے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.